मुफ्ती तारिक मसूद के बयानात के लिए मुफ्ती साहब के ऑफिशियल चैनल मुफ्ती तारिक मसूद स्पीचेस को सब्सक्राइब करें। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम जो मूसा अलैहिस्सलाम के बाद आए, मूसा अलैहिस्सलाम के जरिए अल्लाह ने फिरौन का मिस्र में खात्मा किया। आप तफसीरों में पढ़ चुके हैं कि फिर मूसा अलैहिस्सलाम ने बनी इसराइल को हुक्म दिया कि अब जिहाद करो। बनी इसराइल ने कहा इज़हब अंता व रब्बुका, ए मूसा आप जाओ और आपका रब जाएं, हम यहाँ बैठे हुए हैं। तो ये नालायकी की जिसके नतीजे में अल्लाह की तरफ से अजाब आया और 40 साल अल्लाह ने हुक्म दिया कि ये वादी ती में हैरान सरगर्दान घूमते रहेंगे। उसी दौरान हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की वफ़ात हुई उसी मैदान में। और फिर मूसा अलैहिस्सलाम की वफ़ात के बाद बनी इसराइल में जो पैगंबर थे उनकी क़यादत में फिर बनी इसराइल ने जिहाद किया और अल्लाह ने उनको फतह और नुसरत से हमकिनार किया। और बनी इसराइल का फिर बनी इसराइल उसी जब जिहाद किया तो कुरान मजीद में आपने तालूत और जालूत का वाक़या सुना है। इसी लड़ाई में बनी इसराइल इसमें या इसके बाद दोबारा कोई नए पैगंबर आए ये हमें यकीनी तौर पर नहीं मिलता हिस्ट्री में, लेकिन इसी सिलसिले में बाद में फिर बनी इसराइल की लड़ाई हुई। अल्लाह ने एक पैगंबर उनमें भेजे और हुक्म दिया कि तुम एक ताकतवर कौम से जिहाद करो, लड़ाई करो। तो बनी इसराइल के लिए अल्लाह ने तालूत को अमीर बनाया। फिर तालूत को जब अल्लाह ने अमीर बनाया तो तालूत की क़यादत में जिहाद हुआ। उन्हीं की फौज में एक दाऊद अलैहिस्सलाम थे जो पैगंबर नहीं बने थे। दाऊद अलैहिस्सलाम ने दुश्मन की फौज में जो जालूत थे उनसे बहादुरी से लड़ के उनको कत्ल किया। और अल्लाह ने फिर दाऊद अलैहिस्सलाम के जरिए दाऊद अलैहिस्सलाम को नबूवत भी अता की और कमांडर भी बनाया और उनके जरिए दोबारा से बैतुल मुक़द्दस में यहूदियों की खिलाफत और हुकूमत कायम हो गई। ये मैं इसलिए कह रहा हूं कि ये थोड़ा सा हिस्ट्री का समझना, आपको तारीख का समझना जरूरी है इन आयतों को समझने के लिए। तो दाऊद अलैहिस्सलाम की बहुत बड़ी खिलाफत कायम हुई, दुनिया के बहुत बड़े हिस्से पर हुकूमत हुई। आपको पता है कि जब अहले हक अल्लाह की राह में जिहाद करते हैं तो अहले बातिल की फिर उनसे दुश्मनियां भी होती हैं। तो अहले यहूद की दुश्मनियां भी बढ़ती चली गईं फिर दुनिया की मुख्तलिफ कौमों के साथ, लेकिन अल्लाह ने फतह और नुसरत से नवाजा दाऊद अलैहिस्सलाम की क़यादत में यहूदियों को। दाऊद अलैहिस्सलाम के बाद उनके बेटे हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम जानशीन बने। सुलेमान अलैहिस्सलाम को अल्लाह ने दाऊद अलैहिस्सलाम से भी ज्यादा बड़ी हुकूमत दी और यहूदियों का दुनिया की एक बहुत बड़ी आबादी पर कब्जा हो गया और उन्होंने शरीयत को नाफिज किया और अल्लाह के दीन के मुताबिक अमल करने लगे। मगर जैसे कि आपने कुरान में पढ़ा होगा, इनकी घुट्टी में नालायकी थी। जहां पैगंबरों को सताने का मौका मिलता ये सताते, जैसे इन्होंने मूसा अलैहिस्सलाम को सताया था। तो हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम के बाद जो यहूदियों का बादशाह बना उसमें आहिस्ता आहिस्ता दीनी लिहाज से खराबियां आना शुरू हुई। और फिर जब बादशाह खराब होता है तो अवाम में भी खराबियां आती हैं। तो हुआ यह कि मिस्र का जो उस वक्त बादशाह था ना, यानी सुलेमान अलैहिस्सलाम के दुनिया से जाने के बाद मिस्र में कोई और हुकूमत थी, आतिश परस्त होंगे, क्योंकि उस वक्त अहले किताब तो सिर्फ यहूदी थे पैगंबरों को मानने वाले, और बाकी लोग कोई आग की पूजा करने वाले, कोई कुछ और करने वाले, कोई सूरज को पूजने वाले। तो मिस्र के बादशाह ने हमला किया शाम पर, क्योंकि शाम में इनकी असल खिलाफत इनकी शाम में थी जो मरकज था। तो शाम पे हमला किया और थोड़ा बहुत नुकसान किया उसने और कुछ थोड़ा बहुत माल व असबाब लूट के ले गया। लेकिन इनको तंबी हो गई, यहूदियों को अपने अमाल की इस्लाह का इनको मौका मिल गया। और फिर 400 साल तक कहा जाता है कि बहुत बेहतरीन तरीके से इन्होंने दुनिया पे राज किया। 400 साल गुजरने के बाद कहते हैं कि फिर इनमें बुत परस्ती भी फैलना शुरू हुई, फिर अमाल इनके खराब होना शुरू हुए। मिस्र में फिर कोई बादशाह था, क्योंकि इनकी दुश्मनियां थीं दुनिया में बहुत सारी कौमों से। तो मिस्र के बादशाह ने जब देखा कि ये कमजोर हो रहे हैं और इनमें आपस में इख्तलाफ भी पैदा हो रहे हैं, तो उसने दोबारा, यानी वो बादशाह तो जाहिर है मर चुका था जो 400 साल पहले था, कोई नया बादशाह था, यानी मिस्र ने फिर इनके ऊपर चढ़ाई की और थोड़ा बहुत इमारतों को नुकसान पहुंचाया और कुछ मालो असबाब लूट के ले गया, लेकिन ज्यादा तबाही नहीं हुई। लेकिन इनको इबरत नहीं हुई उस वाक़े से। तो कुछ ही वक्त के बाद जो बाबुल का बादशाह था ना, बुख्त नसर, जिसका बड़ी तारीख की किताबों में तस्करा मिलता है, बाबुल के बादशाह बुख्त नसर ने इनके ऊपर हमला किया। जब देखा कि ये थोड़ा कमजोर हो रहे हैं और इनमें, जब जाहिर है किसी कौम में एक अपने नजरिए पर और अपने विजन पे नहीं रहते तो फिर इनमें इख्तलाफात भी होना शुरू होते हैं। तो बुख्त नसर ने इन पर हमला किया और इनको नुकसान पहुंचाया, लेकिन बहुत ज्यादा नुकसान नहीं पहुंचाया।
کیونکہ یہود بھی بہرحال طاقتور تھے، پاورفل تھے، اور لیکن اس نے یہ کیا کہ بیت المقدس میں اور جو شام میں نا اپنا کوئی نائب بنا کے وہ چلا گیا. جیسے آج کل بڑی طاقتیں ہوتی ہیں نا کسی ملک پہ قبضہ کر کے، تو ان کو پتا ہوتا ہے ہم اس ملک پہ قبضہ برقرار نہیں رکھ سکتے، لیکن اپنا ہی کوئی کٹ پتلی کوئی حکومت بنا کے چلے جاتے ہیں. تو بالکل اسی طرح کا کام بابل کے بادشاہ بخت نصر نے کیا اور اپنی کٹ پتلی حکومت بنا کے چلا گیا، اور کہا جاتا ہے کہ یہودیوں ہی میں سے کسی کو اس نے بادشاہ بنایا. اب یہ جو نیا بادشاہ تھا جو بخت نصر کا نامزد تھا، اس نے یہودیوں پہ حکومت کی تھا، یہ ادھر ہی کا یعنی شام ہی کا تھا یہ. تو اس وقت کے پیغمبر تھے جن کا آسمانی کتابوں میں نام آتا ہے حضرت ارمیہ علیہ الصلوۃ والسلام. انہوں نے اس کو نصیحت کی کہ تو بت پرستی کی طرف لوگوں کو مت لے کر جا، شرک مت پھیلا، اور جو برے اعمال جو اس میں بدکاریاں اور برائیاں اور شراب نوشی، یہ جو بادشاہوں میں عیاشی ہوتی ہے، یہ جو چیزیں آ رہی تھیں اس کے اندر، اور اس کی وجہ سے قوم میں بھی خرابیاں آ رہی تھیں، تو وہ یہ بات نہیں مانا اور پیغمبر کی بات پر اس نے عمل نہیں کیا، بلکہ طاقت کے نشے میں اس نے یہ ارادہ کیا کہ بخت نصر نے جو مجھے یہاں کا بادشاہ بنایا ہے تو میں اس کے خلاف بغاوت کر کے پوری ریاست اپنے کنٹرول میں لوں گا. اس نے بغاوت کا ارادہ کیا، یہودیوں نے اس کا ساتھ دیا، نتیجے میں بغاوت ناکام ہوئی اور بخت نصر نے ارض شام میں داخل ہو کر بے تحاشا یہودی قتل کیے. کہا جاتا ہے کہ 40,000 یہودی اس نے قتل کیے. اس زمانے کے لحاظ سے 40,000 بہت بڑی تعداد تھی. 40,000 کو اس نے جلا وطن کیا، سینکڑوں ہزاروں کو اس نے زخمی کیا، قید بنایا، اور بہت یعنی بیت المقدس کو بہت زیادہ اس نے تباہ و برباد کیا، مسجد اقصی کی بے اکرامی کی، توہین کی، اور بغاوت کو چلنے کے بعد پورا کنٹرول شام پہ حاصل کرنے کے بعد بہت سارے یہودیوں کو جلا وطن کیا اور بابل شہر لے گیا اپنے ساتھ غلام بنا کے. کہتے ہیں کہ یہودیوں کو احساس ہوا کہ انہوں نے چونکہ اللہ کی نافرمانی کی ہے، جس کی وجہ سے اللہ کی طرف سے ان پر یہ عذاب آیا ہے، یہ توبہ طائب میں لگ گئے، اپنے اعمال کی اصلاح میں لگ گئے. اللہ کو ان کی حالت پہ ترس آیا اور ان کی نجات کی یہ صورت ہوئی اللہ کی طرف سے کہ اس وقت جو ایران یعنی فارس کی حکومت تھی، ایران کا جو بادشاہ تھا، یہودیوں نے یعنی اس نے یہودیوں کا ساتھ دیا کیونکہ یہودیوں کی ہمدردیاں اس کو حاصل تھیں، اور بخت نصر کے خلاف اس نے لڑائی کی، اور بالآخر اس نے بابل شہر پہ قبضہ کر کے بخت نصر کی حکومت کا خاتمہ کیا اور یہودیوں کو بابل شہر سے آزاد کرایا، اور جو مال و اسباب لوٹا گیا تھا وہ بھی یہودیوں کو دے کر باعزت اس نے دوبارہ ارض شام کی طرف بھیج دیا، اور شام میں پھر دوبارہ یہودیوں کی حکومت قائم ہو گئی. یہ جو واقعہ ہے نا جو میں نے آخر میں ابھی بیان کیا، یہ وہ والا واقعہ ہے جس کو آپ تفسیر میں ابھی انشاءاللہ جس کی طرف اشارہ کیا گیا ہے. جمہور مفسرین کے نزدیک، قرآن میں واضح تو نہیں ہے لیکن جمہور کے نزدیک اس سے یہی مراد ہے، کیونکہ جو قرآن جو تباہی اور بربادی بیان کرتا ہے نا کہ اس طرح سے ہوئی تھی، تاریخی واقعات سے اس کا ثبوت ملتا ہے کہ وہ یہی والا واقعہ تھا، کیونکہ اس سے پہلے یہودیوں پر اتنا بڑا عذاب کسی دوسری قوم کی طرف سے نہیں آیا تھا اور اتنی قتل و غارت نہیں ہوئی تھی. تو ان کو دوبارہ اصلاح اعمال کی توفیق ملی. اس کے بعد پھر یہودی جب شام میں آباد ہوئے، ان کو اصلاح اعمال کی توفیق ملی، انہوں نے توبہ استغفار کی، اللہ سے اپنے گناہوں کی معافی مانگی، اللہ نے پھر ان کو دوبارہ ایک مضبوط ریاست دی. مگر تھوڑے دنوں کے بعد پھر یہ آہستہ آہستہ شرارتوں کی طرف مائل ہونا شروع ہو گئے. یعنی یہ واقعہ ہے حضرت سلیمان علیہ الصلوۃ والسلام کے تقریباً 450 سال بعد کا. بخت نصر نے جو حملہ کیا نا، بہت زیادہ تباہی مچائی اس نے، جو بغاوت کو کچلا اس نے، تو یہ وہ واقعہ ہے جس کا قرآن تذکرہ کر رہا ہے کہ ہم نے 2 باتیں یہودیوں کے بارے میں لکھ دی تھیں کہ 2 دفعہ زمین میں فساد مچائیں گے اور 2 دفعہ اللہ دوسری قوم کو ان پر مسلط کر کے ان کو عذاب دے گا. تو ان 2 دفعہ میں سے یہ پہلا واقعہ ہے کہ یہودیوں نے فساد مچانا شروع کیا تو بخت نصر نے بغاوت کو کچلنے کے لیے یہودیوں پہ حملہ کر کے بہت زیادہ یہودی قتل کیے. تو یہ پہلا واقعہ ہے. دوسرا واقعہ بھی قرآن میں ہے کہ